جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आसमा शिराजी और ये हमारी स्पेशल ट्रांसमिशन है जो कि सैलाब ज़दगान के लिए हमने मुरतब की है मदद करो के नाम से। पाकिस्तान इस वक्त डूबा हुआ है। अगर हम ये कहें कि 3/3 पाकिस्तान डूबा हुआ है तो ये गलत नहीं होगा, लेकिन चूंकि हम सब एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं तो ये भी कहना नामुनासिब नहीं है कि पाकिस्तान डूबा हुआ है। इस वक्त आपकी मदद की जरूरत है और आपकी के लिए ही ये पुकार जो पाकिस्तानियों की पुकार है मुख्तलिफ जगहों पे, सिंध, बलोचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान, तमाम पाकिस्तान की जो पुकार है वो आप तक हम पहुंचा रहे हैं ताकि आप आगे बढ़े और मदद करें। इस वक्त तक जो हम आपको सिर्फ मोटी मोटी यानी जो चीदा बातें हैं वो हम बता रहे हैं कि जो नुकसान हुआ है पाकिस्तान को, मजमूई तौर पर 10 अरब डॉलर्स का नुकसान पाकिस्तान को हो गया इस सैलाब के बाद, और मुकम्मल बहाली के लिए 5 साल का अरसा लग सकता है। लेकिन पाकिस्तान की जो कौम है वो उसके अंदर एक रेजिलियंस है और पाकिस्तान की कौम किसी की मोहताज नहीं होती, खुद अपनी मदद आप करती है, लिहाजा इससे कम भी लग सकता है, लेकिन ये उस वक्त होगा जब हम सब मिलके इसके लिए काम करेंगे। सैलाबज़दा जो इलाके हैं वहाँ 50 लाख अफराद के बीमार होने का खदशा है। इसी तरह से 1 अरब रुपए की दवाएं जो हैं वो दरकार हैं, यानी अद्वियात दरकार हैं, चाहिए वहां पे, जो कि आप लोगों की मदद के बगैर नामुमकिन है। 3 करोड़ 30 लाख अफराद जो है वो मुतासिर हो चुके हैं। इसी तरह से जो सबसे ज्यादा मेरे लिए एक बहैसियत खातून एक बड़ी परेशानी वाली बात है, 6.5 लाख खवातीन हैं जो कि हामला है और अगले महीने उनकी डिलीवरी है। इन तमाम इलाकों के अंदर उनको मदद की जरूरत है, उनको LHVs की जरूरत है, उनको दाइयों की जरूरत है, उनको बच्चों की देखभाल के लिए जो इब्तदाई इमदाद है उसकी जरूरत है। इसी तरह से जो तशद्दुद तो खवातीन के ऊपर वैसे ही बहुत ऐसी जगहों पे वल्नरेबल हो जाती हैं खवातीन और बच्चे, वहां पर इस बात का भी इम्कान है। ज़राअत को जो नुकसान पहुंचा है, 1300 अरब रुपए का नुकसान पाकिस्तान के ज़राअत को पहुंच चुका है। कपास की और गन्ने की फसल मुकम्मल तौर पर कहा जा रहा है कि वो तबाह हो चुकी है, तकरीबन खजूर की खास करके, और 28,45,000 एकड़ सिर्फ सिंध के अंदर, बलोचिस्तान के अंदर जो है वो भी इसी तरह से सूरत हाल है। तो ये एक बहुत ही बड़ा नुकसान है जो हो चुका है, और अभी जब ये आएगा तो पता चलेगा कि पाकिस्तान के अंदर गजाई अजनास की कितनी कमी वाकई हो गई है। इसी तरह से अगर हम आपको बताएं कि आज ये बताया गया है कि बेनजीर इनकम सपोर्ट के तहत जो है वो इमदाद का 50% काम जो है वो मुकम्मल हुआ है, और आज प्राइम मिनिस्टर कह रहे थे कि अरबों रुपए जो है वो दे दिए गए हैं। उनका ये कहना है कि 3,27,000 मुतासरा खानदानों को 8 अरब 23 करोड़ 90 लाख रुपए दिए गए हैं। पंजाब में 1,80,000 मुतासरा खानदानों को 2 अरब 72 करोड़ रुपए, और बलूचिस्तान में 59,000 मुतासरा अफराद को 1 अरब 50 करोड़ रुपए तकसीम किए गए। खैबर पख्तूनख्वा के 68,000 खानदानों में 1 अरब 71 करोड़ जो है वो तकसीम किए गए। लेकिन ये बहुत कम है, क्योंकि इन तमाम कुम्मों को खाने की जरूरत है, दवाइयों की जरूरत है, टेंट्स की जरूरत है, घरों की जरूरत है, और इसके साथ साथ इनके मवेशी हैं उनको चारे की जरूरत है। बहुत ज्यादा नुकसान हो गया है जो सोच से बालातर है। इसीलिए आज के इस प्रोग्राम के अंदर, इस खुसूसी ट्रांसमिशन के अंदर जो कि अब शुरू हुई है और 12 बजे तक आप हमारी टेलीविजन स्क्रीन के ऊपर मुख्तलिफ लोगों से बात भी करेंगे, उनसे हम और सुनेंगे भी कि हो क्या रहा है मुख्तलिफ जगहों पे। हमारे साथ मौजूद हैं जमाल शाह साहब, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, एक्टिविस्ट भी हैं, आर्टिस्ट भी हैं, और किसी तारुफ के बिल्कुल भी मोहताज। शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया है। अयूब खोसा साहब हमारे साथ होंगे जो कि अगेन एक्टर भी हैं, आर्टिस्ट हैं, ड्रामा आर्टिस्ट हैं, और इस वक्त ये बहुत सरगर्म है, अपना बहुत अहम किरदार अदा कर रहे हैं सैलाब ज़दगान के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया खोसू साहब, आपने भी हमें ज्वाइन किया है। हमें ज्वाइन करेंगे उखुवत फाउंडेशन के डॉक्टर अमजद साकिब साहब, जो कि जनूबी पंजाब के बाद अब सिंध पहुंचे हैं, और वो ये प्लान कर रहे हैं कि वहां पर जो उनकी उखुवत फाउंडेशन है वहां पे लोगों को घर बना के दे। उनसे भी बात करेंगे। हमारी कोशिश है अलखिदमत फाउंडेशन वालों के साथ भी हम प्रोग्राम के अंदर बात करें, जो कि बहुत अहम काम कर रहे हैं। JDC कराची में जफर अब्बास साहब बहुत बेहतरीन काम कर रहे हैं, और बहुत सी तंजीमें जिनका मैं नाम नहीं ले पा रही इस वक्त, वो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, और साथ साथ हम उनका भी बताते रहेंगे। लेकिन
سب سے پہلے میں فرزانہ علی جو کہ ہماری بیورو چیف ہیں پشاور کی، اور انہوں نے بہت کمپریہنسولی کور کیا ہے پورے خیبر پختونخوا کے اندر جو سیلاب کی صورتحال ہے، ان کے پاس میں جانا چاہتی ہوں اور ان سے پوچھنا چاہتی ہوں کہ کیا ہو رہا ہے، وہ کہاں پہ ہیں اور کیا اس وقت اوور آل خیبر پختونخوا کی ہے۔ السلام علیکم فرزانہ۔ وعلیکم السلام فرزانہ، بہت بہت شکریہ۔ ایک تو آپ چار سدہ میں موجود ہیں اور دن بھر آپ مختلف جگہوں پہ رہی ہیں، بلکہ پچھلے ایک ہفتے سے ہم آپ کو دیکھ رہے ہیں مختلف جگہوں پہ۔ کیا صورتحال ہے؟ کیا لگ رہا ہے کتنا نقصان ہے، کتنے، یا ہم نقصان کا اندازہ نہیں کر پا رہے؟ آن گراؤنڈ سچویشن کیا ہے؟ کتنی امداد کی ضرورت ہے اس وقت خیبر پختونخوا کو؟ دیکھیں، نقصان تو بہت زیادہ ہوا ہے۔ اگر آپ شروع کریں مالاکنڈ یعنی کہ اپر سوات سے، تو آپ کو پتہ ہے وہ ہمارا گاؤں بھی ہے، ہمارا علاقہ بھی ہے۔ وہاں سے جو ہم نے دیکھا وہ بالکل مجھے ایسا لگتا ہے کہ اگر میں بات کرنا چاہوں کہ 2010 کے سیلاب کو میں جب یاد کرتی ہوں تو مجھے اس سے بھی زیادہ نقصان سوات کا نظر آتا ہے، اور خصوصاً اپر سوات کا، کیونکہ کالام اور بحرین اور مدین کے جو میں راستے ایون کے اور بازار دیکھ رہی ہوں وہ بھی بہ گئے ہیں، اور اب ایون کہ آپ مدین سے آگے جا بھی نہیں سکتے۔ سڑک بالکل ختم ہے، پلیں اڑ گئی ہیں، ہوٹل انڈسٹری بالکل تباہ ہو کے رہ گئی ہے، اور نقصان جو ہے مجھے ایسا لگتا ہے کہ اگر ہم اپر سوات کا دیکھیں تو وہ 2010 سے بھی بہت زیادہ ہے۔ اچھا، پھر میں اگر آپ کو لے جاؤں کوہستان، تو کوہستان ایک ایسا علاقہ ہے کہ جو بالکل سوات کی طرح اس لیے متاثر ہوتا ہے کہ دریا اور اوپر پہاڑوں سے آنے والے جو ریلے ہیں وہ سیلابی ریلے گھروں کو متاثر کرتے ہیں، اور لوگوں کا جو جانی اور مالی نقصان ہے وہ وہاں پہ ہوتا ہے۔ وہاں پہ بھی روڈ اور انفراسٹرکچر جو ہے وہ تباہ ہو جاتا ہے۔ ہم نے یہ بھی دیکھا کہ ان ایریا میں جو اسکول، بی ایچ یوز، ہاسپٹل، یہ چیزیں بھی بہت زیادہ متاثر ہوتی ہے۔ پھر اگر ہم چلے جائیں ٹانک اور ڈی آئی خان کی طرف، ساؤتھ کی طرف، تو وہاں بہت زیادہ نقصان ہوا ہے۔ وہاں تو پانی ابھی تک کھڑا ہوا ہے۔ میں کبھی کبھی کہتی ہوں کہ یہ جو ہمارا سوات کا علاقہ ہے، وہاں پہ جب فلڈ آتا ہے تو وہ سب کچھ بہا کے لے جاتا ہے، زمین تک پاؤں کے نیچے سے بہا کے لے جاتا ہے۔ اور اگر آپ وہاں پہ آپ جا کے دیکھیں تو آپ کو خوڑ نظر آئے گا، جو پشتو زبان میں ہم اس کو کہتے ہیں کہ جو پانی کریلے جہاں سے گزرتے ہیں، تو وہ ہمیں دکھائی دیتا ہے۔ نہ وہاں پہ دکانیں ہیں نہ کچھ۔ لیکن اگر ہم ٹانک اور ڈیرہ اسماعیل خان کی طرف جائیں تو ظاہر ہے میدانی علاقہ ہے، وہاں پر پانی کھڑا ہوا ہے، گھر تباہ ہو گئے ہیں، دریا کے ساتھ جو قریبی علاقے تھے کچا وغیرہ کے وہ تو بالکل ملیا میٹ ہو گئے ہیں، لوگوں کا بہت نقصان ہے۔ پھر آ جائیں آپ نوشیرہ اور چارسدہ کی طرف، یہاں بھی علاقہ تو میدانی ہے لیکن جب دریا آتا ہے تو پھر بہت زیادہ نقصان پہنچاتا ہے۔ اس دن آپ خود بھی آئی ہوئی تھی، آپ نے دیکھا کہ لوگوں کا بے تحاشا نقصان ہوا ہے۔ یہاں پر مالی نقصان بہت زیادہ ہوتا ہے۔ تو یہ ایک سچویشن ہے جو اس وقت ہمیں درپیش ہے۔ جی بالکل، آپ پلیز ہمارے ساتھ رہیے گا۔ جمال شاہ صاحب بھی ہیں، کھوسو صاحب بھی ہیں، اور ہم اپنے باقی نمائندوں سے بھی بات کریں گے، لیکن جمال شاہ صاحب آپ سے ہی ہم شروع کر دیتے ہیں فرزانہ کے بعد، کہ یہ کوئی نئی بات نہیں ہے۔ یعنی سیلاب 2010 میں آیا اور یہ اس کے بعد یہ بدترین کہا جا رہا ہے کہ 500% زیادہ بارشیں ہوئی ہیں۔ ابھی ایک اور سپیل آ رہا ہے، ایکسپیکٹڈ ہے، لیکن کیا ہماری انتظامات میں کمی ہوتی ہے یا ہم این ڈی ایم اے کا کردار خاص کر کے کیا ہے؟ یعنی ہم یہ سوال حکومتوں پہ کر رہے ہیں، ایک جو ڈیزاسٹر مینجمنٹ کا ادارہ ہے اس کا کیا کردار ہے وہ ہمیں نظر نہیں آ رہا۔ اسما، تھینک یو، آپ نے مجھے دعوت دی۔ میرا خیال ہے کہ کئی فیکٹرز ہیں۔ ایک تو یہ کہ کلائمیٹک چینجز جو ہیں وہ سب سے بڑا فیکٹر ہے، کہ وہ دنیا جو بہت آباد ہے، امریکہ، یورپ وغیرہ وغیرہ، وہ جو جس طرح سے جس اسکیل پہ کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں، اوزون لیئر کے امیشن، کاربن امیشن میں تقریباً 99 یا 90% کنٹریبیوشن ان کی ہے۔ پاکستان کا ایسا بتاتے ہیں کہ 1% ہے، لیکن متاثر جو ہے پاکستان وہ پوری دنیا میں کوئی جو 10 انتہائی متاثر ممالک ہیں ان میں سے پاکستان ایک ہے۔ اور پاکستان، حالانکہ ہم بڑے خوش قسمت ہیں کہ ہمارے پاس 7000 گلیشیئرز ہیں، لیکن کلائمیٹک چینج کی وجہ سے وہ گلیشیئر مسلسل پگھل رہے ہیں، اور جس طرح سے کلائمیٹ چینج ہوا ہے، بارشیں انپریسیڈنٹڈ بارشیں ہوئی ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ ببلیکل لیول پہ ایک جو آفت ہے اس کو کہا جا رہا ہے، اس لیول پہ آئی ہے۔ آپ نے بالکل صحیح کہا کہ 500 گنا زیادہ بارشیں ہوئی ہیں۔
سندھ اور بلوچستان وغیرہ میں تو پچھلے 30 سالوں میں جو ایوریج ہے اس سے کوئی 5-6 گنا زیادہ بارش تھوڑے عرصے میں ہوئی، اور بے تحاشا زمینیں، مطلب 1/3 آف پاکستان جو ہے وہ پانی کے نیچے ہے، بالکل 3,500 کلومیٹر سڑکیں جو ہے وہ تباہ ہو گئی ہے، کوئی 150-200 کے قریب پل جو ہیں، بشمول اس پل کے جو بہت ہی مضبوط پل سمجھا جاتا تھا، انگریز کے زمانے کا بنا، وہ بھی تباہ ہوا۔ مویشی کوئی سنتے ہیں کہ 7 لاکھ سے اوپر مویشی اسی طرح بہ گئے، اور 20 لاکھ ایکڑ یا اس سے بھی زیادہ رقبہ جو ہے اس پہ فصل، باغات وغیرہ وغیرہ وہ سارے تباہ ہو گئے ہیں۔ 33 ملین یعنی 3 کروڑ 30 لاکھ یا اس سے بھی زیادہ لوگ متاثر ہوئے ہیں، بالکل، جس میں 16% جو ہے بچے ہیں، بالکل خواتین، بچے وغیرہ۔ جمال شاہ صاحب سوری آپ کو انٹرپٹ کر رہی ہوں، ڈاکٹر امجد ثاقب صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے ہم بات کر لیتے ہیں۔ السلام علیکم ڈاکٹر صاحب۔ جی وعلیکم السلام جی، اللہ تعالیٰ آپ کو خیریت سے رکھے جی۔ جی بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، پہلے تو آپ کو ہمارا سلام ہے کہ آپ ہمیشہ جب بھی ضرورت پڑتی ہے پاکستان کو، ہم وطنوں کو، آپ سب سے پہلی صف میں کھڑے ہوتے ہیں اور سب سے آگے ہوتے ہیں۔ تو سر پہلے تو بہت شکریہ، آپ نے وقت دیا ہے۔ دوسرا، آپ جنوبی پنجاب میں تھے، وہاں سے آپ سندھ گئے ہیں، کچھ آپ ہمیں بتائیں گے؟ ہم اسی پہ بات کر رہے ہیں کہ کس طرح سے مدد ہونی چاہیے، کس طرح سے مدد کرنی چاہیے اس وقت پاکستان کو، پاکستان کی۔ جی ڈاکٹر صاحب۔ جی ڈاکٹر صاحب سے میرا خیال ہے آپ وہ سندھ کے کسی ایسے علاقے میں مجھے بتایا جا رہا ہے کہ جہاں پہ ان سے رابطہ مشکل ہو رہا ہے۔ جی آپ کی آواز، ہماری آواز۔ جی ڈاکٹر صاحب میں یہی پوچھنا چاہی تھی آپ سے کہ آپ نے اتنا قیمتی وقت ہمیں دیا ہے، مجھے معلوم ہے آپ بہت بزی ہیں، یہ بتائیے گا کہ کتنی آفت آئی ہے، اس کا کچھ اندازہ آپ لگا سکتے ہیں، اور کتنی مدد کی ضرورت ہے پاکستان کو اس وقت، پاکستان کی؟ جی تھینک یو ویری مچ جی۔ میں آپ کو بتاؤں جنوبی پنجاب میں ٹی جی خان راجن پور کے بعد ہم آج ادھر سندھ میں چھتھا، سجاول اور کوٹ بندر، شاہ بندر اور اس علاقے میں ہم گھوم رہے ہیں، اور لوگوں کے چوٹ جمالی اس قسم کے علاقے جہاں پر لوگ پناہ لیے ہوئے ہیں مخصوص جگہوں پر اپنے سیلابی پانی سے باہر نکل کر، تو آفت بڑی ہے، مشکل بڑی ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ امید بھی اتنی ہی بڑی ہے، کیونکہ ہمیں جس طریقے سے لوگوں نے سپورٹ کیا ہے دیٹ از ایکسٹریملی موونگ اینڈ اوور ویلمنگ۔ مطلب ہمارے، میں آپ کو بتاؤں، اخوت یو ایس اے کے پریزیڈنٹ خود امریکہ سے یہاں پر پہنچ گئے، اظہر حمید صاحب، کہ جی میں کیا کر سکتا ہوں، وہاں فنڈ بھی وہ ریز کر رہے ہیں اور خود فزیکلی یہاں پر موجود ہے۔ تو الحمدللہ لوگوں کا بڑا اوور ویلمنگ سپورٹ ہے۔ تو میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ جہاں غم ہے، جہاں دکھ ہے، جہاں آنسو ہیں، اور جہاں پر بے بسی ہے، وہیں پر ایک امید بھی ہے، ایک جیسے کہتے ہیں نا اپرچونٹی بھی نظر آ رہی ہے کہ ہم نے اپنے خدا کو راضی کرنا ہے، اپنے بہن بھائیوں کا سہارا بننا ہے۔ تو میں جیسے کبھی دل گرفتہ ہوتا ہوں اور کبھی میں امید کی جو اسے کہتے ہیں نا بلند منزل پہ پہنچتا ہوں کہ ہم ایک زندہ قوم ہے، ہم کیا بات ہے، بالکل بالکل۔ ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ کیا ہو، مطلب آپ کو نظر کیا ہے، کتنے لوگوں کو نقصان ہوا ہے؟ لوگ، آپ ہمیں بلکہ خبر پتہ چلی کہ آپ شاید لوگوں کو پختہ مکان، پکے گھر بنا کے دینا چاہتے ہیں، جنوبی پنجاب میں بھی، سندھ میں بھی، تو اس کا کیا؟ یہ میں تو نہیں کہہ سکتا کہ کتنا نقصان ہوا ہے، لیکن جہاں جاتے ہیں وہاں پر نقصان ہی نقصان ہے۔ تو اس کا اندازہ تو حکومت کے ادارے کریں گے نا، الٹیمیٹ ڈیواسٹیشن کی کیا نوعیت ہے۔ جی ہم نے سر یہ دیکھا ہے کہ میں جن علاقوں میں گیا ہوں وہاں پر غربت اتنی شدید ہے کہ لوگ کے گھر کچے ہیں، اور یقین کیجیے آج میں مسجد میں 400 لوگوں سے ملا ہوں 2 جگہوں پر۔ ہم ان لوگوں کو مسجد میں بلا لیتے ہیں تاکہ ہم ایک شفافیت سے اور خدا کی رحمتوں کے طلبگار ہو کر کام کریں، بات کریں۔ تو ان لوگوں نے کہا جی 60,000 روپے چاہیے، 70,000 روپے چاہیے میں اپنے گھر بنانے کے لیے۔ یہ لوگوں کو تصور ہی نہیں ہے کہ غریب آدمی کہاں رہتا ہے، کس طرح کے گھر میں رہتا ہے۔ تو ہم الحمدللہ 1 لاکھ روپے کا، ہم نے انہیں کہا کہ 1 لاکھ روپے قرضہ دیں تو پھر کیا آپ کو گھر بنا لو گے؟ اس نے کہا جی میں بسم اللہ مجھے مل جائے، مجھے اور کیا چاہیے، میں 2,000 روپے 2,500 روپے مہینے کے آپ کو واپس کروں گا۔
ताकि मेरे किसी और भाई का घर बन जाए। वाह, यानी ये चैरिटी नहीं वो लेना चाहते, जी। बावकार कौम की तरह जिंदा रहना चाहते हैं। क्या बात है। उन्होंने कहा कि हम अपने ये घर बनाएंगे। मसलन उन्होंने मिसाल दी कि जब मुझे मेरा घर गिर जाए तो मैं अपने भाई से 10, 20, 50 हजार रुपये मांगता हूँ तो उसको वापस कर देता हूँ। जी हाँ, तो यही तरीका मैं करूंगा, आप मेरा घर बना दें, सिर्फ मुझे 70-80 हजार रुपये दे दें, शतीरें भी पड़ी हैं, बाले भी पड़ी हैं, बिल्डिंग भी मैं उसको जरा साफ सुथरा करके नया पक्के ईंटों पे खड़ा कर दूंगा। तो हमने तो हुकूमत ने रिहेबिलिटेशन के फेज में जाने के लिए 4 प्रॉन्ग स्ट्रेटेजी बनाई है। अच्छा, कि हम उनको फाइनेंशियल असिस्टेंस देंगे घर बनाने के लिए, फाइनेंशियल असिस्टेंस देंगे लाइफ स्टॉक खरीदने के लिए, ठीक। फाइनेंशियल असिस्टेंस देंगे खाद और बीज के लिए ताकि वो अपनी अगली फसल बो सकें, और फाइनेंशियल असिस्टेंस देंगे कि छोटा मोटा कारोबार उसका अगर बह गया है, दुकान खत्म हो गई है तो वो। क्या तो बात है। ये फेज इम्पोर्टेंट है। अब तक तो जो हो गया उसमें कोई गलतियां हैं तो उनको खुदा माफ करे, जो लोगों ने दिल खोलकर उनको अद्वियात और खाने और राशन भेजा और अल्लाह ताला उनको अजर दे। लेकिन द ट्रू टेस्ट ऑफ द नेशन इज कि जो 21 करोड़ बच गए हैं ना, ये 1 करोड़ जो तबाह बर्बाद हुए हैं, उनको कैसे पकड़ सकते हैं उनका हाथ? कोई मुश्किल काम ही नहीं है, तो मुश्किल काम ही नहीं। आप सोचें तो सही ना। बिल्कुल डॉक्टर साहब, और कुछ भी मुमकिन मतलब नामुमकिन नहीं है पाकिस्तान में। हमने ज़लज़ले में देखा कि लोगों ने कितनी मदद की है। मैं एक सर और आपसे सवाल पूछना चाहती हूँ कि ये कोऑर्डिनेशन कितनी आपको मिल रही है, ताउन कितना आपको मिल रहा है? क्या हम ये कह सकते हैं कि फेडरल गवर्नमेंट या मुख्तलिफ जो गवर्नमेंट्स हैं उनके साथ कितनी आपकी कोऑर्डिनेशन है? वहां से कोई मदद आपको मिल रही है या नहीं मिल रही? सर आप वो दिल दुखाने वाली बातें न करें ना जी। अच्छा। बस इस राज पे पर्दा ही रहने दे कि हमसे किसने पूछा, किसने नहीं पूछा, किसने हमारा हाथ थामा, किसने नहीं थामा। ये कहानी आपको किसी और वक्त सुनाएंगे। हमें सिर्फ ये पता है कि हमें क्या करना है। हमें अपने रब को जवाब देना है, अपने सांसों का। हमारे साथी जो हैं, हमारे बोर्ड के लोग हैं, नजीर सोनी हमारे डायरेक्टर सिंध के हैं, दिन रात नहीं सोते। हम ये नहीं मांगते किसी से कि हुकूमत हमें देगी, हमें अवाम ही काफी है, हमें खुदा ही काफी है हमारे लिए, अल्लाह ही काफी है। बेशक डॉक्टर साहब, बेशक अल्लाह ताला आपको जज़ा दे, आपको हिम्मत दे और आपको सलामत रखे, और आपकी पूरी टीम को और तमाम उन लोगों को जो कि इस वक्त जो है ऑन ग्राउंड काम कर रहे हैं पाकिस्तान के लिए। सर हम दोबारा आपसे राब्ता करेंगे। आपका अभी वक्त देने का बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, मैं एक छोटी सी ब्रेक भी लेना चाहती हूँ। ब्रेक के बाद अयूब खोसो साहब से भी हम बात करेंगे, जो कि बलूचिस्तान में हमने उनकी फुटेजेस देखी हैं, जेडीसी के साथ भी वो खुद भी मौजूद थे। उन्होंने क्या देखा है, वो क्या समझते हैं कि बलूचिस्तान में किस किस चीज की जरूरत है। ब्रेक के बाद से बात करेंगे, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक एक मरतबा फिर इस स्पेशल ट्रांसमिशन मदद करो आज टेलीविजन नेटवर्क की ये ट्रांसमिशन है। आपसे मुखातिब हैं और हमारे साथ मौजूद हैं जमाल शाह साहब, हमारे साथ मौजूद हैं अयूब खोसो साहब और फरजाना अली भी हैं। खोसो साहब, आपकी तरफ मैं आती हूँ। आपको मैंने देखा सोशल मीडिया के ऊपर काफी जगहों पे, बलूचिस्तान में भी, सिंध के अंदर भी, आपने क्या क्या देखा है? किस तरह से आप लोगों को मदद के लिए कहें, कहाँ कहाँ किस किस चीज की जरूरत है इस वक्त सैलाबज़दा इलाकों में? देखिए, सबसे पहले तो जाहिर है मैं उसके ऊपर टाइम जाया नहीं करूंगा। जो क्लाइमेट चेंजेस की बात हो रही है, या हमारे एनवायरनमेंट की बात हो रही है, या ओजोन के हवाले से बात हो रही है, या हम उन 10 ममालिक में हैं जो कि खतरनाक सूरत हाल में है, या जिस यूरोप ने और अमेरिका ने जो हमारे साथ किया है कि मतलब सिगरेट उन्होंने पिया और उसके धुएं से नुकसानात हमें हो रहे हैं। तो जो नुकसानात हमें हो रहे हैं तो उसके रिस्पॉन्सिबल भी वही है, ताकि वो आए और हमें रिहेबिलिटेट करे और हमारी चीजों को, हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर को वो ठीक करे। मैं तो ये बहुत डिटेल वाली गुफ्तगू है, इसकी तरफ मैं जाना नहीं चाहूंगा। लेकिन इस वक्त जो हमारे पास जो इदारे काम कर रहे हैं, चाहे वो पीडीएमए हो, चाहे एनडीएमए हो, उनके पास वो तरह की सर्विस नहीं है। अगर मैं अपने डिस्ट्रिक्ट की बात करता हूँ, नसीराबाद डिवीजन की बात करता हूँ, जिसमें मैं सोबतपुर की बात करता हूँ, तो मेरे अपने गांव में इस वक्त मेरे कजन से मेरी बात हो रही थी, बड़ी मुश्किल से मेरी बात हुई। उसने कहा कि हमारे पास खाने को कुछ नहीं है, क्योंकि सोबतपुर पूरा कटा हुआ है। आप सिंध से भी एंटर नहीं हो सकते हैं, आप डेरा अलियार से नहीं जा सकते हैं, आप डेरा मुराद से नहीं जा सकते हैं, आप कोयटा से नहीं जा सकते हैं, आप वहां से कोयटा नहीं जा सकते हैं। बोलान का रास्ता कट चुका है, ट्रेन से रास्ता कट चुका है। तो हमारे पास तो कोई जहाज तो है नहीं, हमारे पास कोई हेलीकॉप्टर्स तो है नहीं कि हम लोगों को वहां से कोयटा लेके जाए, किसी सेफ जगह पे लेकर जाए। आप जैकबाबाद नहीं जा सकते हैं, जो कि वहां से कोई हार्डली कोई 15 या 20 किलोमीटर, 30 किलोमीटर है। तो मुझे ये बताएं कि हम दुनिया के किस हिस्से में रह रहे हैं? आया हम दुनिया के इस खित्ते में रह रहे हैं या हम किसी और सियारे पे रह रहे हैं?
کہ جہاں پہ نہ ہمارے پاس نیٹ ورک ہے، نہ ہمارے پاس کوئٹہ میں سوئی گیس نہیں ہے، ہمارے پاس الیکٹریسٹی نہیں ہے، پینے کا پانی نہیں ہے. آج مجھے فون آیا کوئٹہ کے قریب ہے دشت، 30 کلومیٹر ہے، وہاں پہ لوگوں کے پاس کھانے پینے کی چیزیں نہیں ہیں. تو مجھے بتائیں کہ ہم کریں تو کیا کریں؟ ہم کیا چیخیں چلائیں؟ کوئی ہماری چیخ و پکار بھی کوئی نہیں سنتا. بلوچستان کو اس حالات میں کیسے سنیں گے؟ ہمارے واٹر ویز تباہ ہو گئے، ہمارے پاس جو ڈیم بنے ہوئے تھے، جو ٹھیکیداروں نے بنائے تھے، وہ ڈیم تباہ ہو گئے کیونکہ کوئی چیک نہیں تھا. شاہ صاحب کہہ رہے تھے کہ انگریزوں کا بنایا ہوا ایک ریلوے پل بہ گیا ہے. مجھے ریلوے کی کوئی اتھارٹی بتا دے کہ لاسٹ ٹائم انہوں نے وہ بریجز کب چیک کیے، لاسٹ ٹائم انہوں نے ریلوے لائن کب چیک کی. ہمارے پاس 6, 7, 8, 10 ٹرینیں چلتی تھی، اب جا کے 1 یا 2 ٹرین رہ گئی ہے. ایک تھا ذریعہ گڈز کو پہنچانے کا، وہ ہمارے پاس نہیں ہے. چمن برباد ہے، قلعہ عبداللہ برباد ہے، شوب شیرانی برباد ہے، موسیٰ خیل برباد ہے، کلات نشکی خاران برباد ہے، نصیر آباد کچھی برباد ہے، سگی برباد ہے، اتل لسبیلا برباد ہے، پورا بلوچستان برباد ہے. کرے تو کس سے بات کریں؟ مجھے بتائیں کون ہماری ہیلپ کرے؟ مجھے کال جاتے ہیں، ہماری چھوٹی سی ایک ایسوسیشن ہے، فرسٹ ٹائم ہم نے ہاتھ جوڑ کے لوگوں کو کہا کہ لوگوں کے گھر بنا دیں، لوگوں کے گھر بنا دیں. میاں والی سے کسی نے میری مدد کی ہے، یہاں پہ کراچی میں کسی نے ہماری مدد کی ہے کہ جائیں لوگوں کے گھر بنائیں. ہم کیا ادھار پہ لوگوں کے گھر بنائیں گے؟ ہم ان کو کہیں گے جی یہ لیجئے 50,000 60,000 گھر بنائیں، اس کے بعد آپ مجھے واپس کریں. کہاں سے واپس کرے گا وہ؟ 6 مہینے تک اس کے پاس کوئی آبادی نہیں ہوگی، سال تک اس کے پاس کوئی آبادی نہیں ہوگی، کہاں سے لائے گا وہ؟ آپ جائیں گے اس کے دروازے پہ کھڑے ہوں گے ایک سود خور کی طرح، ایک بیاج خور کی طرح، بولیں گے جی آپ کو جو ہم نے 1 لاکھ روپیہ دیا تھا آپ نے گھر بنا لیا، واپس لائیں ہمارے پیسے. کہاں سے دے گا وہ؟ ریاست کا کام ہے، ریاست کا. ریاست جائے لوگوں کو ریہیبلیٹیٹ کرے، لوگوں کے گھر بنائے، لوگوں کی سڑکیں بنائے، لوگوں کے پل بنائے. ہمارے پاس ہمارا جو کینال سسٹم ہے، جو ہمارا اریگیشن سسٹم ہے، وہ تباہ ہے، کولیپس ہے. بالکل بالکل. انگریز بنا کے چلے گئے تھے. کرنا کیا چاہیے فوری طور پر؟ آپ کہہ رہے گھر کے تو ریہیبلیٹیشن میں، بالکل ریہیبلیٹیشن تو ابھی بعد کا فیز ہے سر. اس وقت جو حاملہ عورتیں ہیں، جو بچے ہیں، جو بیچارے مجبور لوگ ہیں جن کے تن پہ کپڑا نہیں ہے، وہ کیا کریں؟ ان کو فوری طور پر کس طرح سے ریاست مدد کرے؟ عام حالات میں جب کوئی سیلاب نہیں ہوتا تب بھی لوگوں کے پاس میڈیکل فیسلٹیز نہیں ہوتی. آپ بات کر رہی ہیں نا حاملہ خواتین کی، پریگننٹ خواتین کی بات کر رہی ہیں، ان کی بیماریوں کی بات کر رہی ہیں. ہمارا جو ڈسٹرکٹ جیکوباد ہے، ڈسٹرکٹ صوبت پور ہے، یہاں پہ زیادہ ریشیو ہے ہیپیٹائٹس کی، کی زیادہ ریشیو ہے. ابھی جو واٹر بورن ڈیزیز ہو رہے ہیں، لوگوں کو جو یہ ہیپیٹائٹس ہوں گے تو ان کا علاج کون کرائے گا؟ ہمارے کچھ لوگ، ابھی مجھے تھوڑی دیر پہلے فون آیا کہ ہمارے مریض پڑے ہوئے ہیں، بلڈ نہیں ہے، خون نہیں ہے، بیمار پڑے ہوئے، کہاں سے لے کر آئے ہم؟ یہ کون کرے گا؟ ظاہر ہے. ہمارے معافی کے ساتھ ہمارے پولیٹیشنز جو کہتے ہیں کہ جناب ہم نے پیسے دیے ووٹ خریدے. ہم سینٹ میں گئے، ہم نے کروڑوں روپے دیے، ہم قومی اسمبلی میں گئے، ہم نے کروڑوں روپے دیے. معافی کے ساتھ جو ہمارے ووٹرز ہیں انہوں نے بھی پیسے لیے نا. تو جو اس کے پاس جاتے بولتے چاہے آپ میرے پاس کیوں ہیں؟ آپ اور یہ بلوچستان کے اندر بھی ظاہر ہے نا اس کو پرواہ. جی بالکل. یہ شاہ صاحب یہ جو کھوسا صاحب بات کر رہے ہیں، دل سے بات کر رہے ہیں. دیکھ کے آئے ہیں جو وہاں پہ مزریز ہیں، آپ نے، ہم نے، فرزانہ، ہم سب دیکھ رہے ہیں جو ہو رہا ہے. کرنا کیا چاہیے سر؟ اب یہ ایک سوال ایسا جنرل سوال ہے جس کا مجھے خود سمجھ نہیں آ رہی کہ اس کو میں کس ڈائریکشن میں لے کے جاؤں. پہلے ابتدا کہاں سے ہوگی کہ کہاں سے ہم شروع کریں کہ ہم پہ خوراک دے کے گھر دے، اس کے بعد ریہیبلیٹیشن کہاں سے شروع کیا جائے گا سر؟ ایوب کی فریاد یا غصہ یا جو بھی ہے وہ میں بہت اچھی طرح سے سمجھتا ہوں، اس لیے کہ عام حالات میں پیسفل ادوار میں بھی بلوچستان جو تھا وہ پریفری پہ تھا، انتہائی پسماندہ، دور دراز، جان بوجھ کے رکھا گیا ہو یا جو بھی ہو. لیکن یہ ہے کہ جو لوگ الیکشن پہ کروڑوں خرچ کر کے آتے ہیں اور پھر شوکیس میں بیٹھ کے اپنی قیمتیں لگاتے ہیں کہ جی ہماری قیمت یہ ہے، اور ان کو وہ قیمتیں مل بھی جاتی، یہ پیسہ کہاں سے آتا ہے؟ یہ انہی بیچاروں کا پیسہ ہے جو یہ لوٹ کے جیبوں میں ڈالتے ہیں اور پھر الیکشن کے ذریعے اسمبلیز میں آتے ہیں. اسمبلیز میں جو پیسہ انہوں نے خرچہ ہوتا ہے وہ اس لیے خرچہ ہوتا ہے کہ وہ انویسٹمنٹ ہے ان کی، تاکہ وہ 20-25 کروڑ جو ہے وہ کم از کم 10 گنا ان کے جیب میں واپس چلا جائے. یہ ان کی ذمہ داری ہے کہ یہ سارا کچھ کریں، لیکن یہ نہیں کریں گے. رزلٹ یہ ہے کہ ہمیں ہی کچھ نہ کچھ کرنا ہوگا. جیسے ایوب بھاگ دوڑ کر رہا ہے، اسی طرح سے انشاءاللہ ہم بھی کریں گے. میں
कोशिश कर रहा हूं कि एक इंटरनेशनल लेवल का मैं आर्ट ऑक्शन करूं, पाकिस्तान के तमाम आर्टिस्टों से आर्ट वर्क जमा करके आर्ट ऑक्शन होगा, एग्जीबिशन भी होगी, ऑक्शन भी होगा, और वो ऑक्शन ऐसे कि लाइव होगा, किसी भी चैनल के साथ हम इत्तेहाद करके वो लाइव एक मैराथन ऑक्शन करेंगे, जितना भी पैसा जमा होगा या जो भी गुड्स जमा होगी, हमारा फोकस यही होगा। जैसे अयूब कह रहा है, मुझे पता है, हमारा इलाका है, हमारा फोकस, हमारी प्रेफरेंस ये होगी कि पहले हम अपने घर को आबाद करें, और ये सही है। उन बेचारों के जो कल तक बसे हुए घर थे, वो तो बह गए, हाँ। वो छत नहीं है, बेचारे बाइज्जत लोग हैं, बिल्कुल सड़कों पे और वीरानों में वो बैठे हुए हैं, उनको घर बना के देना, उनकी खुराक का ख्याल रखना, उनकी सेहत का ख्याल रखना, ये जाहिर है हुकूमत का काम है। बिल्कुल बिल्कुल ऐसे रियासत ने और क्या करना होता है सिवाय इसके, बिल्कुल, और रियासत को और हुकूमत के तमाम इदारों को मिलकर। अफसोस की बात यह है कि रियासत के जो रियासती माफिया एक खास किस्म का ग्रोह होता है, उस माफिया के कुछ लोग इस वक्त भी सियासत कर रहे हैं इस चक्कर में कि किसी तरह से इलेक्शंस हो ताकि इस बदहाली को वो कैश करें। तो हमें इस चीज का रास्ता रोकना चाहिए। अवाम को इसका ये रोकना वक्त ऐसा है कि पड़ेगा, जिसमें सबको मिलजुल के साथ एक चलना दूसरे की होगा। मदद करनी ऐसा ही चाहिए, है। और जो बहुत ज्यादा नीडी है उसकी तरफ सबसे ज्यादा पहले तेजी से जाना पड़ेगा, बिल्कुल। और ये अवाम की सपोर्ट के बगैर भी नामुमकिन है। ठीक है, हम हुकूमतों का इंतजार करते हैं, लेकिन हुकूमत बाद में आती है। हमेशा पहले अवाम खुद खड़े होते हैं, पड़ोसी का साथ देता है, साथ खड़े होने वाला। और हर जगह, हर यूनियन काउंसिल के जो अपने लोग हैं वो आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि इसको सबसे ज्यादा जरूरत है, उस तक सबसे पहले इमदाद जो है वो जाए। आप हमारी स्क्रीन के ऊपर नंबर्स दे रहे हैं, देख रहे हैं। अगर आप डोनेट करना चाहते हैं तो आप पूरी तरह से ट्रस्ट करते हुए आज टेलीविजन के ऊपर आप डोनेट कीजिए, दिल खोल के दीजिए, एहतियात दीजिए। आपके 10 रुपए भी बहुत मैटर करते हैं। उस 10 रुपए का जो बिस्किट आएगा वो किसी के पेट में जाएगा, जिसके लिए वो बिस्किट बहुत बड़ी नेमत होगा। इसलिए जरूर आप दिल खोल के एहतियात दीजिए। एक छोटी सी ब्रेक ले रही हूं। ब्रेक के बाद खोसो साहब से भी बात करेंगे, शाह साहब से भी बात करेंगे, और फरजाना से भी हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। एक दफा फिर आपको हमारी जो स्पेशल ट्रांसमिशन है आज टेलीविजन की, जो कि 12 बजे तक आप देख सकेंगे, मदद करो के नाम से, और आपकी मदद की जरूरत है। आपको स्क्रीन पे नजर आ रहे हैं नंबर्स। अगर आप डोनेट करना चाहें तो आप जरूर अपने पाकिस्तानी भाइयों की मदद कीजिए। खोसो साहब, क्या क्या चाहिए वो हम जानना चाहते हैं, कितनी मदद चाहिए इमीडिएटली, थोड़ा सा उसके ऊपर बताइए, क्योंकि ये इस सेगमेंट का, इस हमारा जो हिस्सा है उसका ये आखिरी पोर्शन है, इसलिए मैं चाह रही हूं कि आप इस पे बता दें। देखिए, मदद तो हर तरफ से आ रही है, लोग कर रहे हैं, मदद करना चाहते भी हैं। हमारी कौम की एक खूबी है कि मुश्किल वक्त में सब एक साथ हो जाते हैं, और बड़े बड़े जो मुखैर हजरात हैं, या बल्कि मैंने तो ये भी देखा कि जो उनका दिन की दिहाड़ी है वो भी आके कहीं ना कहीं अपने आप अपनी कोई ना कोई चीज डोनेट कर रहा है। हमें जो सिर्फ मुश्किल पेश आ रही है वो है जो राब्ता हमारी सड़कें हैं, छोटी छोटी सड़कें हैं, उनको बहाल किया जाए। उनको जरा हुकूमत ही बहाल कर सकती है। और फिर वो गांव देहात, खासतौर पे हमारी मैदानी इलाके, नसीराबाद डिवीजन की मैं बात कर रहा हूँ, बार बार सोबतपुर की मैं बात कर रहा हूँ, डिस्ट्रिक्ट जैकाबाद की बात करूँ। मेरे अपने 2 गांव जो हैं, एक मेरा गांव सिंध में है, डिस्ट्रिक्ट जैकाबाद में है, और फिर एक गांव मेरा सोबतपुर में है। दोनों का फासला आपस में कोई 20 या 22 किलोमीटर है। पानी बिल्कुल समंदर की तरह वहां पे पानी खड़ा है। अगर वो पानी निकाल दे तो लोग वापस आएंगे, लोग वापस डिस्प्लेस होने से लोगों को आप बचा लें। अगर आप लोगों को डिस्प्लेस होने से नहीं बचा सकेंगे तो फिर ये एक और बहुत ज्यादा एक बड़ी एक मुश्किल पेश आएगी कि लोगों को आप दोबारा लाने में, दोबारा आबाद करने में बड़ा एक अलमिया हो जाएगा। आप मेहरबानी करें, राब्ता सड़कों को बहाल करें, पुलों को बहाल करें, और फिर दोबारा जब आप इनको दोबारा से ठीक करने लगे तो खुदा के वास्ते आप उन लोगों से, उन कंपनीज को लेकर आए जिनका न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि दुनिया में जिनका नाम हो, जो कि आपको सड़कों को ठीक कर सके, आपके ब्रिजेस को। आप कोयटा से मैं निकल रहा था, मैं जा रहा था कुचलाग, 17-18 किलोमीटर, शाह साहब जानते हैं, वो वहां पे एक डीएचए के करीब उन्होंने एक पुल बनाया था। वो पुल खतरे में पड़ गया था क्योंकि उसके दोनों एंड मट्टी के ऊपर रखे हुए थे, बीच में 1-2 पिलर्स डाले हुए थे, सारी मट्टी उसमें से निकल रही थी। वो पुल खुदा करके बड़ी मुश्किल से वो पुल बचा। अच्छा, तो पुल और सड़कें बहाल करनी है। फरजाना, आप क्या कहेंगी बिल्कुल क्विकली? राब्ता सड़कें आप क्या कहेंगी? कलाम, सवात, और पानी गांव देहातों से पानी निकाल हाथ जोड़ के कह रहा हूँ, गांव देहातों से पानी निकाल। जी फरजाना, देखिए
बिल्कुल सेम यही इशू है। मेरी तो खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत से ये रिक्वेस्ट है कि कैंप्स आपने इसलिए खत्म कर लिए कि लोग अपने घरों में जाएं और वो सर्वे करें, जो घर मुकम्मल तौर पर तबाह हुए हैं या जुज़वी तबाह हुए हैं उनका सर्वे करके उनको कम्पनसेट किया जाए। तो प्लीज कर लीजिए, क्योंकि 2005 के जल्जले का जो शहर आपने आबाद करना था वो भी अभी आबाद नहीं हुआ। फिर जो ऑपरेशन हुए उनसे घर तबाह हुए, उनके सर्वे भी अभी रहते हैं। तो मेहरबानी कीजिए, जाहिर है फोकस तो इनका पॉलिटिक्स है इस वक्त के, जल्दी से बिल्कुल इलेक्शन हो ये जाए। बात है जब बादशाह लेकिन मेरा साहब, क्या ख्याल में ये लोग बहुत इंपॉर्टेंट है। जी बिल्कुल, अवाम होगी तो वोट भी पड़ेंगे ना। क्या सियासी जमातें इख्तलाफात खास करके जी सॉरी मैं जी सॉरी कथा कलामी की माफी चाहता जी। हूँ। कथा कलामी आल पाकिस्तान जो पार्टीज कॉन्फ्रेंस है ना वो जी। बुलाएं और सिर्फ इसके ऊपर बात करें, सिर्फ और सिर्फ तो इसके ऊपर उसमें भी बात कोई करें। सियासी उन्होंने जमातें नहीं आ रही, तो कैसे नेशन का वो ख्याल वेल रखना। कोऑर्डिनेशन जिसे कहते हैं वो कैसे हो? चंद एक जमातों ने तो वाकई नहीं आना है, ना है, देखिए, लेकिन जो मेजॉरिटी जो वफाक 80% की जमातें इकाइयत हैं, मेजोरिटी ऑफ जी, पहले 80% अगर आ जाती मेजोरिटी हैं तो आ जाएंगे। तो वो तय कर ले आपस में। ये वक्त ऐसा है कि जिसमें मेरा ख्याल है कि ये वक्त है, इख्तिलाफात भुला के एक दूसरे के और करीब आना NGOs को भी चाहिए। साथ जैसे बिठाएं। अयूब कह रहे हैं, लेकिन- राब्ते जो लेकिन है वो- राब्ता लेकिन वो- सबसे अहम लेकिन वो है। जी हाँ, किसी ने कहा था उनसर कि है। अभी हम तो अच्छा। ये दिखा रहे होते हैं कि फलाना ने केला खा लिया, फलाना ने अच्छा। दलिया खाया नहीं खाया, किसने केला खाया नहीं खाया, तो हम तो इसी बात पे फंसे। बहुत सही बात तो है। राब्ता जरूरी है। और मैं फिर ये कहूंगा कि हम इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि हम सब अपनी अपनी जगह ज्यादा पे से ज्यादा कोशिश जमा करें। करके बिल्कुल। जो प्रायोरिटी है